मुझसे बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि क्या हम गुनाहों का या बुरी आदतों का इलाज कर सकते हैं। तो मेरा जवाब हमेशा से यही होता है कि गुनाह इंसान के अंदर की मुख्तलिफ सोचों और ज़िंदगी के एक्सपीरियंस के अक्कास होते हैं। गुनाह कोई ऐसी चीज़ नहीं जो इंसान से बाहर से कोई करवाता है, बल्कि वो दिलों और दिमाग के अंदर की तहरीक का नाम है। मज़हब की दुनिया में उसको गुनाह कहते हैं, मगर गैर मज़हबी लोग उसको क्राइम या इमोरल बिहेवियर्स का नाम देते हैं, मगर मतलब दोनों का सेम। मिसाल के तौर पर चोरी करना मजहब में भी और दुनियावी कानून के तहत भी काबिल सजा जुर्म है। मगर क्या हमने कभी सोचा है कि कोई इंसान चोरी, डाका, जना या हरामखोरी क्यों करता है, और इन सब बुराइयों का जिम्मेदार हम शैतान को ठहराते हैं। असल बात यह है कि हमारी सोचें और हमारी आदत हमारे लाइफ एक्सपीरियंस या मेमोरी का मजमूआ होती हैं। आप जिस किस्म की मेमोरी और लाइफ एक्सपीरियंस रखेंगे, वैसा ही किरदार आपके अंदर पैदा हो। मिसाल के तौर पर मेरे एक पेशेंट जो कि अपने इलाके के बहुत मशहूर पीर थे, मेरे पास आए और बताया कि मुझ पर किसी मुखालिफ पीर ने जिन फेंक दिए हैं, और इसकी वजह से रोजाना खास तौर पर रात को मुझ पर जिन हमलावर हो, और इनमें से एक जिन मेरे सीने पर बैठकर मेरी सांस बंद करने की कोशिश करता है और दूसरा जिन मेरे जिस्म से जान निकालने की कोशिश करता है। मेरे पूछने पर पीर साहब ने बताया कि वो कुछ दिन पहले गिरे थे, जिसकी वजह से उनका काफी खून जाया हुआ। मैंने उनको एक दवाई तेल में मिलाकर एक दवाई के तौर पर दे दी, जिसका नाम था कार्बोवेज। 2 दिन के बाद वो पीर साहब खुद मेरी प्रैक्टिस में मेरा शुक्रिया अदा करने आए और उन्होंने कहा कि जिन्होंने मुझ पर हमलावर होने की कोशिश तो की, मगर कामयाब ना हो सके। इसी तरह मेरी एक पेशेंट जिनको उनके बकौल साया था, हर वक्त दुआएं मग़फ़िरत करती रहती थीं, बहुत वजीफे करती थीं, घरों में महफिलें लगाती थीं, क्योंकि उनको लगता था कि उन पर जिन है। उनको अपने पीछे एक काली सी चीज़ नज़र आती थी जो हर वक्त उनके साथ रहती थी। सारी सारी रात वो कुरान की तिलावतें सुनती थीं, मगर कुछ आराम ना आता। उनका ये मसला और उनका ये सारा प्रॉब्लम उनके शौहर की वफ़ात के बाद आहिस्ता आहिस्ता डेवलप हुआ था। मैंने आफ्टर कंसल्टेशन उनको दवाई दी कैम्फर, जिससे उनकी ये कैफियत जाती रही। मजहबी दुनिया में ऐसी कंडीशंस को साया हो जाना कहते हैं, मगर होम्योपैथिक बुक्स में एक रूब्रिक है, डिल्यूजन बीइंग पोजेस्ड एंड फियर ऑफ घोस्ट्स, जिसमें वो सब रेमेडीज मेंशन है जो कि इस किस्म की अलामात रखती हैं। हमारे इंडो पाक के कल्चर में जहाँ जिनों और भूतों के मुतलिक बहुत सी कहानियां हैं, ऐसी कंडीशन में एक अच्छे होम्योपैथ्स अपनी सोसाइटी को बहुत कुछ दे सकते हैं। इसी तरह मजहबी जुनूनी लोगों में गुनाहगार होने का तसव्वुर और अजाब और पनिशमेंट का डर बहुत ज्यादा होता है, और वो हर वक्त खुदा के अजाब से और पनिशमेंट का ही ख्याल करते रहते हैं। हालांकि खुदा की एक सिफ्त रहमान, रहीम, गफूर, रहीम भी है। यहाँ मुझे एक केस याद आया जो एक नौ मुस्लिम नौजवान का था, जो शोल्डर पेन की वजह से मेरे पास आया। उसने मुझे बताया कि उसे जिनसी यानी सेक्सुअल ख्वाब आते हैं, और नॉर्मल लाइफ में भी वो नौजवान लड़कियों को देखता है, और नॉर्मल लाइफ में भी वो अपने आप को नौजवान लड़कियों को देखने से रोक नहीं सकता, और हर वक्त सेक्सुअल थॉट्स उसके दिल में आती रहती हैं। हालांकि वो बहुत मजहबी शख्स था, और दूसरे मुसलमान उसका बहुत अदब करते थे, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मजहबी ख्यालात का मालिक था। उसने मुझे बताया कि वो इन सेक्सुअल थॉट्स की वजह से बहुत शर्मिंदा रहता है और हर वक्त गिल्ट का शिकार रहता है, और उसे लगता था कि वो बहुत गुनाहगार है, और वो म्यूजिक से सख्त नफरत करता था और कहता था कि ये हराम है। आफ्टर कंसल्टेशन मैंने उसको एक दवाई दी जिसका नाम था सीपिया। ये पेशेंट मुझे 6 हफ्तों के बाद एक पब्लिक गैदरिंग में मिले और गले मिलकर डांस के अंदाज में मुझे बताने लगे कि उनकी सिम्टम्स बहुत बेहतर हैं, और उनकी अब वो थॉट्स जो उनको पहले बहुत डिस्टर्ब करती थी, अब ख़त्म हो गई हैं। पनिशमेंट का खौफ जहाँ और बहुत सारी होम्योपैथिक रेमेडीज में मिलता है, वहाँ ब्रोमाटम एलिमेंट में बहुत ज़्यादा पाया जाता है। इसमें सजा का तसव्वुर बहुत ज़्यादा होता है। मसलन मेरे पास एक फ़ोन आया और मरीज़ डिप्रेशन की वजह से रोने लगा, और उसने कहा कि उसको मौत से बहुत डर लगता है और मौत का बहुत ज़्यादा खौफ उसमें पाया जाता है। उससे जब मज़ीद इस बारे में इन्वेस्टिगेशन की गई तो वो बहुत रोने लगा, और उसने बताया कि वो अपनी ज़िम्मेदारियाँ सही तरह अदा नहीं कर पा रहा, और जिसकी वजह से उसे मरने के बाद सज़ा मिलेगी। काली ब्रोमाटम से उसके डिप्रेशन और खौफ की अलामात बेहतर हो गई। इसी तरह क्यूप्रम, निकोलम, औरम में ये सब वो रेमेडीज़ हैं जो जिनमें डिल्यूजन बिन क्रिमिनल पाया जाता है, और पनिशमेंट का खौफ बहुत ज़्यादा नुमायाँ नज़र आता है। इसी तरह बहुत सी ऐसी रेमेडीज़ हैं जो कि मजहबी जुनूनियत या फैनेटिज्म में बहुत मुफीद हैं। इनमें से अक्सर होम्योपैथिक बुक्स में मेंशन है
مذہبی جنونیت میں خاص طور پر لیلی گروپ آف ریمیڈیز کو ضرور یاد رکھیں. یہ بہت ہی مفید گروپ ہے. جیسا کہ لیلیم ٹیگرینم اور وراٹرم ایلبم بہت شہرت رکھتی ہیں. ان کے پیشنٹس اپنے آپ کو بہت منفرد، پاک، صاف محسوس کرتے ہیں، اور دوسری سائیڈ ان کی سیکشل سائیڈ ہوتی ہے یا دنیاوی سائیڈ ہوتی ہے جس کو وہ سپریس کر رہے ہوتے ہیں. ایسے لوگوں کو آوازیں آتی ہیں اور یہ کلیم کرتے ہیں کہ ان کو الہام ہو رہا ہے، یہ کوئی خدائی طاقت ان سے یہ کام کروا رہی ہے. اس کے علاوہ وائٹ لیلی تو اپنی پاکیزگی کی وجہ سے شادی تک کرنا پسند نہیں کرتی اور کسی قسم کا سیکشل کانٹیکٹ کرنا جرم سمجھتی ہے. یہاں پہ یہ ریمیڈی سیپیا، اسٹیفیسیگ یا کرزیازوٹم سے بہت زیادہ ملتی ہے، جن میں بھی سیکشل کانٹیکٹ سے پیشنٹ پرہیز کرتا ہے. اس کے پیشنٹ اپنے آپ کو دوسروں سے ڈفرینٹ اور افضل محسوس کرتے ہیں. اس کے علاوہ اس گروپ کے لوگ اگر محفل میں ہوں تو بہت زیادہ خاکساری، انکساری اور نیکی شو کرتے ہیں، اور باتوں میں اپنے آپ کی سپیریورٹی اور اپنے بڑے پن کا اظہار باتوں میں بیان کرتے ہیں. مگر ہر ایروگنٹ پیشنٹ کی ریمیڈی لیلی گروپ آف ریمیڈیز میں سے نہیں ہوتی، بلکہ بکس میں بہت ساری اور ریمیڈیز بھی مینشن ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ہر دوائی کا اپنا ایک مزاج ہوتا ہے. مثلاً چوری کی عادت ہے. ہر انسان جو چوری کرتا ہے وہ ڈفرینٹ انٹینشنز کے ساتھ چوری کرتا ہے. مجھے یاد ہے کہ ایک پیشنٹ میرے پاس آیا جس نے جو ایک کاروباری شخصیت تھا، کمر درد میں مبتلا تھا. اس نے مجھے بتایا کہ ایک عادت میری یہ ہے کہ میں ٹوائلٹ سے ٹیشو وغیرہ چوری کر لیتا ہوں، اور اسی طرح میرا دل چھوٹی چھوٹی چوری کرنے کو کرتا ہے، اور ڈیپ انسائیڈ میں یہ کنونس ہوتا ہوں کہ یہ چوری میرا حق ہے یا اس چیز پر میرا حق ہے. اس پیشنٹ کو جو میں نے دوائی دی وہ تھی لیک لیونی، جو کہ شیرنی کے دودھ سے بنتی ہے. اس کا مریض چوری کو اپنا حق سمجھ کر کرتا ہے، جبکہ لیکسس میں مریض اس کو خدا کی طرف سے ایک حکم سمجھ کر کرتا ہے. یہاں ایک اور مزے کا کیس جو لیکسس کا ہے میرے ذہن میں آ گیا. وہ ایک ایسے شخص کا تھا جس کو مذہبی دنیا میں منافق یا ہپوکریٹ کہتے ہیں. یعنی جب وہ کسی بھی مذہب یا فرقے میں ہوتا تھا وہ اس کا رنگ اختیار کر لیتا تھا اور دوسرے فرقے کے خلاف باتیں کرتا تھا، اور جب کسی دہریوں کی مجلس میں ہوتا تھا تو اسلام اور خدا کے خلاف گندی گندی باتیں کرتا تھا اور گالیاں دیتا تھا. وہ میرے پاس اپنے ہائی بلڈ پریشر کے لیے آیا. اس نے اپنے چائلڈہڈ ابیوز کا ذکر کیا کہ وہ کیسے غریب سے گھر میں پیدا ہوا اور محلے کے لڑکے اسے مارتے تھے. اینی ہاؤ، لانگ سٹوری شارٹ، اس نے مجھے بتایا کہ وہ خدا پر بلیو نہیں کرتا، مگر وہ دعائیں ضرور کرتا ہے اور ہر وقت دعا کرتا ہے. وہ یہ دعا ضرور کرتا ہے کہ اگر خدا تو ہے تو میرے گھر والوں پر عذاب نہ دینا اور مجھے معاف کر دینا. اس پیشنٹ کو جو میں نے دوائی دی وہ تھی لیکسس. ایک ہفتے کے بعد اس نے مجھے بتایا کہ اس کا بلڈ پریشر کنٹرول میں آ گیا ہے اور وہ ذہنی طور پہ بھی بہتر ہے، مگر وہ فالو اپ پہ آنے کے لیے راضی نہ ہوا. کیونکہ یاد رکھیں، لیکسس کے پیشنٹ کو جب یہ پتہ لگ جائے کہ آپ کو اس کی کمزوری کا علم ہو چکا ہے تو وہ ہمیشہ آپ سے کانٹیکٹ میں اوائڈ کرتا ہے. اسی لیے لیکسس کے پیشنٹ عموماً فالو اپ کنسلٹ یا ڈیپر کنسلٹس کو اوائڈ کرتے ہیں. اسی طرح وہ لوگ جو ہپوکریٹک بیہیویئر رکھتے ہیں یا پیٹھ پیچھے شرارت کرتے ہیں یا سازشی ذہن رکھتے ہیں، ان لوگوں کے لیے یرسینا یا ریٹس جیسی ریمیڈی بہت مفید ہو سکتی ہے. ان میں اتھارٹی کے خلاف سیکرٹلی بغاوت یا سازش کرنے کا رجحان پایا جاتا ہے، اور اس وجہ سے یہ جھوٹ بھی بولتے ہیں. میں فیوچر میں یرسینا اور ریٹس کے بارے میں ایک ڈیٹیل ویڈیو ضرور بناؤں گا، سو کی فالوئنگ میں. اور اسی طرح جھوٹ ہے، مختلف انسان مختلف وجوہات کی بنا پر جھوٹ بولتے ہیں. کوئی تو کسی کا دل رکھنے کے لیے جھوٹ بولتا ہے، اور تو کسی کو اپنی سیکیور پوزیشن کو بچانے کے لیے جھوٹ بولنا پڑتا ہے. کوئی اپنا فیس سیف رکھنے کے لیے جھوٹ بولتا ہے، تو کوئی پاورٹی کے خوف کی وجہ سے جھوٹ بولتا ہے. اس لیے جاننا بہت ضروری ہے کہ کوئی ایک خاص ایٹیٹیوڈ یا کردار کیوں اختیار کرتا ہے. ہومیوپیتھی بکس میں ایسی بہت سی ریمیڈیز مینشن ہیں جن میں یہ علامات پائی جاتی ہیں، جن میں وراٹرم ایلبم ہے جو کہ سوید جھوٹ بولتے ہیں. اسی طرح بہت ساری اور ریمیڈیز ہیں جو کہ اس میں مینشن ہے، لیکن یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اس وجہ کو جس کی وجہ سے وہ پیشنٹ جھوٹ بولتا ہے. میں آئندہ کی ویڈیو میں چند اور ایٹیٹیوڈز کے بارے میں آپ سے بات کروں گا جن میں چائلڈ ابیوز ہے، خاص طور پر پاکستان کے معاشرے میں بڑھتا ہوا چائلڈ ابیوز کا رجحان کے بارے میں بات کروں گا. جی تو ویورز، یہ تھی آج کی ویڈیو. اپنے کومنٹس، اپنے کوشچنز مجھ سے ضرور سینڈ کیجیے گا. سی یو نیکسٹ ٹائم ود مور کیسز اینڈ مور انفارمیشن. بائے.